अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गौहर के साथ और मैं हूं आपका मेज़बान गौहर भट्ट। आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे कि आर्मी चीफ के दबंग खताब की बाज़गश सुनाई दे रही है और पीटीआई की कमर टूट गई है। मुज़ाकरात से फिर इनकार किया जा रहा है। कौन कर रहा था मुज़ाकरात, किसके साथ हो रहे थे ये मुज़ाकरात और अब इनकार क्यों किया जा रहा है? इन सारे इशू पर बात करने के लिए हमारे साथ लाहौर स्टूडियो में मौजूद हैं जनाब खालिद फरूकी साहब, जनाब मुबशर बुखारी साहब, जनाब उल्फत मुगल साहब, जबकि हमें लंदन से ज्वाइन किया है जनाब अजहर जवेद साहब ने। तो बात करते हैं जनाब खालिद फरूकी साहब, आर्मी चीफ का खताब हुआ, ओवरसीज पाकिस्तानीज का कन्वेंशन था, उससे खताब हुआ और बड़ा एक दबंग खताब था और क्राउड बड़ा चार्ज था, आपने देखा होगा यकीनी तौर पर। और जो हमारे इस मौजूदा सेटअप के सियासी मुखालफिन जिन्हें कहा जाता है, अपोजिशन जिन्हें कहा जाता है, उनको इस खताब की बड़ी तकलीफ हुई। उन्हें सर तकलीफ क्यों हो रही है? जाहिर है कि उन्हें तकलीफ हुई और हम ये तकलीफ बड़े देर से महसूस उनकी कर रहे हैं। पता चलता है कि तकलीफ कितनी हुई है। अब मिसाल तो इसकी कुछ और दी जा सकती है, लेकिन मैं मिसाल उसकी दे नहीं रहा। मसला ये है कि जब एक माइंडसेट इस तरह का डेवलप हो जाए जिसमें आप मुखालफत में, सियासी मुखालफत में, हुकूमत की मुखालफत अपनी जगह पे, जब आप रियासत की मुखालफत शुरू कर दें तो फिर तकलीफ का पता चलता है कि इसकी वजूहात क्या क्या हो सकती हैं। ये तकलीफ एक तो इन अनासर की है जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं, और दूसरी हमारी रियासत से बाहर जो हमारे सरहदों पर जो अनासर हैं, जो मुदाखलत करते हैं, जो ख्वारिज भी हैं, फितना भी हैं, दहशत गर्द भी हैं, और जो हमारा एक मुल्क जिसके साथ हमारी दुश्मनी कोई पिछले क्या में पाकिस्तान से चली आ रही है, जो उसकी तरफ से जो जिन्होंने आज तक हमें दिल से तस्लीम नहीं किया। तो देखिए, बलोचिस्तान और केपी ये हमारे दो प्रोविंसेस ऐसे हैं जो इस वक्त इन दहशत गर्दों की और मुल्क दुश्मन अनासर की और उनके सरप्रस्तों की डायरेक्ट उनके टारगेट पे हैं, उनके निशाने पर हैं। तो ये एक मैसेज जो था, जो इस दिन ओवरसीज पाकिस्तानी से जो खिताब किया, उसमें एक फिक्रा आर्मी चीफ का ये बड़ा, मुझे तो बड़ा खूबसूरत लगा और आपको भी यकीनी तौर पे और पूरी कौम को अच्छा लगा कि एक रियासत जो थी वो रियासत तैयबा थी, जो आज से 14.5 साल पहले जो कायम हुई और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो कायम की। और इतने अरसे के बाद कलमा तैयबा के नाम पर एक जो दूसरी रियासत कायम हुई, ये पाकिस्तान की रियासत है। सो जो रियासत तैयबा थी, जिसको अल्लाह ताला ने यसरब कहा, हम मदीना भी उसे कहते हैं, मदीनातुल मुनव्वरा भी कहते हैं, उसकी मुखालफत जिस तरह से आज तक मुख्तलिफ दुश्मन कुव्वतें करती रही हैं, जो साजिशी अक़वाम है जो करती हैं, इसी तरह से पाकिस्तान की मुखालफत करने वाले भी वही एलिमेंट हैं। पाकिस्तान को वो चाहते हैं कि पाकिस्तान एक कमज़ोर स्टेट के तौर पे रहे, उनका मोहताज रहे और एक ऐसी रियासत रहे जिसकी तरफ कोई भी हाथ आगे बढ़ा के कुछ कर सके। 71 में हम, आपको याद है कि सानेहा जो है वो देख चुके हैं। जी बिल्कुल। उसके बाद पाकिस्तान ने बहुत सीखा है। अच्छा, पाकिस्तान मुस्लिम दुनिया की वाहिद एक ऐसी स्टेट है जो न्यूक्लियर है, एटमी है, और ये न्यूक्लियर स्टेट जो है वो ऐसी नहीं है कि एक आध आपके पास कोई पटाखा है और आपने रखा हुआ है। नहीं, हम अपनी दुश्मन कुव्वतों से हावी हैं। हमारा जो पड़ोस पे बहुत बड़ी ताकत रखने वाला मुल्क है, हम उससे न्यूक्लियर मैदान में बहुत आगे हैं। ये पूरी दुनिया को एक तकलीफ हुई थी। हमने दुनिया को बताए बगैर बहुत कुछ किया और हम उस पर करने में कामयाब हुए। अच्छा, अब ये जो पाकिस्तान की फौजी कुव्वत है, अस्करी कुव्वत है, ये महज पाकिस्तान की अस्करी कुव्वत नहीं है। इसी की बुनियाद पर हमारी इक़्तिसादी कुव्वत भी बनी है और उसमें रुकावटें हैं, हम देख रहे हैं रुकावटें हैं, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है, आज आप मिसाल के तौर पे जस्ट अभी थोड़ी देर पहले बरतानवी हाई कमिश्नर का एक बयान है, उसने कहा कि पाकिस्तान को हम $2 ट्रिलियन की इकोनॉमी बनने में हम शराकतदार बनना चाहते हैं। क्या 2 ट्रिलियन का मतलब क्या है? 20 खरब डॉलर। तो 20 खरब डॉलर की इकोनॉमी का आप पाकिस्तान के अंदर बैठ के मौजूदा हालात में, अभी हम कहते हैं यार ये बड़ी दूर की बात हो सकती है, लेकिन पॉसिबिलिटीज हर चीज में होती है। और ये जो कुव्वत पाकिस्तान हासिल कर सकता है और कैपेसिटी रखता है, हमने दुनिया के कई मुल्कों को देखा है जिनकी इकोनॉमी ग्रो की, उनकी इकोनॉमी के ग्रो करने में उनकी जो कुव्वत थी, उनकी जो फौजी कुव्वत थी, वो बड़ी उसमें मुआविन साबित हुई। आज अमेरिका को देख ले, दुनिया भर को ब्लैकमेल कर रहा है। क्यों कर रहा है? इसलिए के साथ उसकी अस्करी कुव्वत है, उसकी फौजी ताकत है। सो पाकिस्तान में मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज जो कुर्बानियां दे रही हैं, हमारे बाकी सिक्योरिटी इदारे जो कुर्बानियां दे रहे हैं, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में जो हमने किरदार अदा किया है, हमारी बाकायदा जंगों में उतनी शहादतें नहीं हुई जितनी दहशत गर्दी के खिलाफ लड़ते हुए हमारे जवानों ने, अफसरों ने
فوج کے بالخصوص اور باقی اداروں جی کے جو ایسے انہوں ہی نے بھی قربانیاں دی، اور تقریباً 70 سے 80 ہزار وہ سویلین ہیں جو اس دہشت گردی کی نظر ہوئے۔ سو ان دشمن قوتوں کو جو میسج دیا گیا وہ یہ تھا کہ آپ کی 10 نسلیں دہشت گردوں کی جو ہیں وہ بھی آپ ایسا کچھ نہیں کر سکتی کہ آپ بلوچستان کو ٹارگٹ کیے ہوئے ہیں کہ آپ بلوچستان میں کامیاب ہو سکیں۔ اب یہ جو آج کی جو تقریب ہوئی ہے اس میں بھی شہداء کے لیے جنہوں نے اپنی جانیں نچھاور کی ہیں، ان غازیوں کے لیے جنہوں نے بڑی پابندی سے مقابلہ کیا ہے، ان سب کے لیے یہ بڑی اچھی تقریب ہے اعزازات کی کہ آپ اپنے ان قربانی دینے والے جو افسران اور جوان ہیں ان کو آپ اپنے ذہنوں میں یاد رکھتے ہیں۔ اور یہ پوری قوم دیکھیے سن 65 سے لے کے 65 میں ہمارے جوانوں اور افسروں نے جس طرح قربانیاں دیں، 71 میں جو قربانیاں دیں، اور اس کے بعد جب بھی کبھی موقع ملا، جب بھی کبھی ایسا موقع آیا تو انہوں نے اسی طرح سے جرأت اور بہادری کا مظاہرہ کیا۔ اور یہ بات بھی ہے کہ پاکستانی فوج نے ہمیشہ اپنے ان افسروں اور جوانوں کو یاد رکھا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اور یہ آرمی چیف کا بھی جو خطاب ہے یہ بے شمار لوگوں کے لیے تکلیف دہ ہے۔ اصل میں دیکھیے نا، آپ کبھی غور کریں کہ آپ نے مقابلہ کیا اور آپ نے جب لوگوں نے پاکستان کے بارڈر پہ جن لوگوں نے کچھ عرصہ پہلے دار اندازی کی کوشش کی، آپ نے ان کے ٹھکانوں پہ بمباری کی اور میسج دیا کہ اس کو صرف ایک ملک کو نہیں، باقی ان قوتوں کو بھی جو کہ ایسا کرنے کا سوچتی ہیں۔ تو پاکستان کے اندر سے کچھ آوازیں اٹھی کہ جی آپ نے کیوں ایسے کیا، جی سرحد پار سے آپ نے جا کے تو یہ کام ایسا کیوں کیا۔ اچھا، اس دن کا آپ بیانیہ اگر غور کریں تو آپ کو وہ بیانیہ جو ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے جو لوگ بول رہے تھے ان کا بیانیہ، اور آپ انڈیا کا جو سوشل میڈیا نہیں، ان کا سرکاری میڈیا اور سوشل میڈیا ان سیم بیانیہ۔ اچھا، اب یہ آپ الفاظ ایک ہی جیسے اگر ہیں، کوئی ہیر پھیر بھی اس پہ نہیں ہے، تو یہ آپ کیا کہہ سکتے ہیں؟ زیر زبر پیش کا بھی فرق نہیں ہے سر، نہیں ہے، بالکل سیم، exactly وہی بالکل اسی الفاظ۔ طرح چلتے رہے ہیں۔ بخاری صاحب یہ دیکھیں جو فروخی صاحب بات کر رہے ہیں، میں اسی بات کو ذرا آگے بڑھانا چاہتا ہوں۔ معاملہ یہ ہے کہ بات تو کی گئی ان 1500 دہشت گردوں کی جو یہ سمجھتے ہیں کہ وہ بلوچستان جیسے کہ کہا گیا کہ چھین لیں گے، اور آرمی چیف نے کہا تمہاری 10 نسلیں بھی نہیں چھین سکتی، میرا خیال ہے 200 نسلیں بھی نہیں چھین سکتی ہیں۔ لیکن میں کہنا یہ چاہتا ہوں ادھر سے ان کی طرف سے جن کا نام لے کر کہا گیا ان کی طرف سے تو کوئی رسپانس نہیں آیا۔ یہ جو لوگ ہیں جو اس وقت پولیٹیکل اپوزیشن اپنے آپ کو کہتے ہیں، یہ بہت تڑپ رہے اس بیان کے اوپر۔ بنیادی طور پہ بٹ صاحب یہ شاندار بیان اس لیے بھی ہے کہ ابھی اگر آپ سوشل میڈیا دیکھیں جہاں پہ ان کی پریزنس ان لوگوں کی موجود ہے تو وہاں پہ ایک تاثر دیا جا رہا ہے بلوچستان کے حوالے سے، اور خدا نخواستہ جو باتیں کی جا رہی ہیں وہ ہمیں تو ویسے ہی کڑوی لگتی ہیں اور بڑے ہمارا بھی خون کھول اٹھتا ہے۔ اور جب آپ لے مین سے ملتے ہیں تو سوال کرتے ہیں بلوچستان کا فیوچر کیا ہوگا۔ یہ بہت شاندار ٹائمنگ تھی یہ جو آرمی چیف کا بیان ہے، اور جو ٹون تھی یہ اس سے بھی زیادہ شاندار تھی۔ نمبر 1 1500 ہیں، 10 نسلیں، بہت اچھا شاندار ایک مصمم ارادہ چھلکتا ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس میں ایک حقیقت یہ بیان کی گئی ہے کہ وہ جو دہشت گردوں کی تعداد ہے وہ کوئی اتنی زیادہ نہیں ہے کہ پاکستان کا سب سے بڑا لینڈ وائز سب سے بڑا پروونس وہ اتنے آرام سے اس کو کچھ کر دیں گے۔ 10 نسلوں کی بات کی آپ نے بالکل ٹھیک کہا، 100 نسلیں بھی مشکل ہوگا۔ لیکن جو اس میں ہڈن میسج تھا کہ وہ دشمن جو ان 1500 لوگوں کو سپورٹ کر رہے ہیں ان کو بھی میسج تھا، یہ دشمن کا لفظ استعمال کیا، جس کا مطلب ہے کہ وہ ممالک جو، اور 3 جماعتوں کے نام لیے، BLA BRA BLF، ٹھیک ہے، کہ یہ ان کے 1500 لوگ ہیں اور جو انہیں سپورٹ کر رہے ہیں، ایک تو ان کے نام لیے، پھر چونکہ تھوڑی سی ڈپلومیٹک لینگویج بھی ہونی چاہیے جو انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے اختیار کی، اور ان تمام ممالک کو ایک ڈائریکٹ میسج کنوے کیا، انڈائریکٹ میسج کنوے کیا کہ آپ بھی ان کی سپورٹ کرنے سے باز آئیں۔ لیکن کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ، یہ ان لوگوں کے لیے بھی ایک میسج تھا جو ڈس انفارمیشن مس انفارمیشن پھیلا رہے ہیں، پریپیگنڈا کر رہے ہیں، صرف فار دا سیک آف دیئر ٹائنی پولیٹیکل ایجنڈا، کہ جناب بلوچستان کو خدا نہ خواستہ کچھ نقصان پہنچنے کا احتمال ہے۔ سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان لوگوں کو اسی لیے تکلیف ہو رہی ہے کہ وہ اس وقت ہر اس سٹیپ کو، ہر اس چیز کو، ہر اس موو کو سپورٹ کریں گے جو ریاست پاکستان کو، یہ تو اینٹی پاکستان لوگ تو یہ تو ملک دشمنی ہوگی۔ مجھے یہ بتائیے بٹ صاحب، جب آپ IMF کو خط لکھتے ہیں وہ اینٹی پاکستان نہیں ہے؟ جب آپ ریزولوشنز موو کروا رہے ہوتے ہیں وہ اینٹی پاکستان نہیں ہے؟ تو یہ اینٹی پاکستان
یہ تو ہمیں سمجھ آ گئی جب خود ان کا ایک سلوگن تھا کہ ایک بندہ ہماری ریڈ لائن ہے اور دوسرا یہ وہ نہیں تو سیاست نہیں یا خدا ناخواستہ ریاست نہیں، اس طرح کے نعرے بھی انہوں نے لگائے. تو سیدھی سی بات ہے کہ وہ ایک فرد کی خاطر اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹ یہ بننے کو تیار. الفت مغل صاحب ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں. یہ بڑا انہوں نے زیادہ کور کیا ہے پی ٹی آئی کو، اور جو اس کو دبوشن ہے مغل صاحب، اس میں سارے لوگ ایسے ہیں، کوئی عقل مند لوگ بھی ہیں اس پارٹی کے اندر؟ سر عقل مند ہوتے تو معاملہ یہاں تک نہ پہنچتا میرے خیال میں. اور دوسرا میں آرمی چیف صاحب کے خطاب پہ بات کروں گا. میرے خیال میں اس وقت اس خطاب کی انتہائی ضرورت تھی، اور جو انہوں نے ڈیلیور کیا، اور جو چمکھی اس کا اثر ہے نا، چمکھی گیا ہے. ایک تو جو پاکستان کے دشمن ہیں، ظاہری دشمن ہیں، ایک جو باہر ہمارے دشمن بیٹھے، اور جو ان سین ہیں، جو ہمارے اندر بھی موجود ہیں، جو ہمیں نظر نہیں آتے بعض اوقات. کچھ تو سوشل میڈیا پہ اپنا جو ہے وہ چہرہ، اپنا بھیانک چہرہ ہم ان کا دیکھ لیتے ہیں، لیکن بعض ایسے لوگ بھی ہیں جو نظر نہیں آتے. میرے خیال میں اس سے بہتر خطاب ہو نہیں سکتا تھا، اور پاکستان کے عوام اسی طرح کے خطاب کی توقع چاہتے تھے، اور جو ان کو ملا ہے. اچھا، عقل مند ہونا ایک اپنی جگہ پہ بات ہو سکتی ہے، لیکن جو وطن سے محبت ہے سر، وہ تو لازمی چیز ہے نا سر. وطن تو سے اس میں محبت، مجھے لگتا ہے کہ وہاں پر جو پالیسی میکرز ہیں ان میں، جیسے انہوں نے بتایا کہ آئی ایم ایف کو خط لکھا 9 مئی کا واقعہ، اور اب اس طرح سے جس طرح سے جیسے جعفر ایکسپریس کا واقعہ ہوا، تو اس وقت ان کا بیانیہ جو ہے بالکل انڈین میڈیا کے بیانیہ بالکل ایک پیج کے اوپر تھے. تو یہ وہاں پر کوئی ایسی قوت نہیں ہے جو ان کو سمجھا سکے کہ بھائی کیا کر رہے ہیں. شرمناک تھا بلوچستان میں جب ہمارے جنرل سرفراز شہید ہوئے، جی تو اس وقت جو ان کے بیانات آئے انتہائی شیمفل تھے. اس کے بعد تو سارے ایکسپوز ہو گئے نا کہ یہ لوگ کہاں پہ کھڑے. سر یہ سیاست نہیں ہے، یہ کھلی پاکستان دشمنی ہے. خدا نہ کرے پاکستان کے معاملات پر اپنے لیے اپرچونٹی تلاش کرنا، اور اس ایسے ایونٹس کو اپنی سیاست کے لیے استعمال کرنا، یہ انتہائی بھیانک چہرہ بھی ہے، اور اس کو ہمیں روکنا بھی ہوگا بحیثیت پاکستانی. دیکھیں سر، یہ ملک ہے تو سب کچھ ہے. میں آج اگر میں بیٹھا ہوں یہاں پر، تو میرا ملک، مجھے آزادی حاصل ہے، میری مٹی ہے، اور میں تو یہاں تک سمجھتا ہوں کہ وطن سے محبت ایمان کی ہے نشانی ہے. جو اس مٹی کا غدار ہے، وہ کچھ بھی کر لے، وہ بے ایمان ہے سر. وطن سے محبت ایمان کی ہے نشانی ہے. اور ہمیں اس ملک نے ہمیں کیا کچھ نہیں دیا. ہم کسی کی پیتھیٹک سیاست کے لیے یا کسی کے گھٹیا ایجنڈے کے لیے میں اپنے ملک پر کیوں اس طرح کی بات کروں، یا ایسی بات سنوں بھی کیوں؟ بحیثیت مجھے بھی آج میرا بھی ذمہ داری ہے کہ میں پاکستانی بن کر ایسے راستوں کو روکوں، ایسے ہاتھوں کو روکوں، ایسی زبان کو روکوں، اور ایسی سوچ کی نفی کروں جو میرے ملک پر بات کرتے ہیں، میرے ملک کے خلاف بات کرتے ہیں، یا ایسے مواقع تلاش کرتے ہیں جہاں پر خدا نہ کرے کہ پاکستان کو کہیں نقصان پہنچنے کا خدشہ ہو. لیکن جو آرمی چیف صاحب نے بات کی ہے، یہ ہر پاکستانی کے دل کی آواز تھی. اور سر لکھ لیں بٹ صاحب، اس خطاب کے بعد وہ جھوٹا کلٹ ٹوٹنا شروع ہو جائے گا. اظہر جوید صاحب، یہ بہت بات کی جاتی تھی کہ جناب لنڈن کے اندر بہت زیادہ جو ہے وہ پی ٹی آئی سپورٹرز ہیں، اور دنیا بھر میں اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہاں پر صرف جو ہے وہ پی ٹی آئی سپورٹرز ہی ہیں، وہاں پر پرو پاکستان لوگ کم ہیں، یہ کہا جاتا تھا. لیکن اوورسیز کنونشن ہوا سر، لوگ کو میرا خیال ہے کہ 12 سے 1500 کے قریب جو لوگ ہیں وہ اپنی جیب سے پیسے خرچ کر کے پاکستان ہے، اور یہاں پر انہوں نے اس کنونشن میں حصہ لیا، اور یہاں پر وہ اپنی جیب خرچ سے ٹھہرے، اور پھر جس طریقے سے انہوں نے پاکستان کے ساتھ اپنی محبت کا اظہار کیا، اس سے تو یہ لگتا ہے کہ جو باتیں ہم سنتے آ رہے تھے کہ لنڈن میں بڑا جناب مظاہرے ہوتے ہیں جی، پی ٹی آئی کے لوگ وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں، وہ یہ تو سارا معاملہ کچھ اور نکلا سر. بٹ صاحب بہت شکریہ. دیکھیے گزشتہ 10 سال کے دوران ایک سوشل میڈیا پروپیگنڈا کے ذریعے اوورسیز پاکستانیوں کے ذہنوں کو آلودہ کیا گیا، ایک جھوٹ پہ مبنی نیریٹو کو پھیلایا گیا، جان بوجھ کے پھیلایا گیا. پھر صبح شام جھوٹ پر مبنی پوسٹ جو ہیں وہ ایشو جاری ہوتی تھی، اور اس میں پاکستان کے خلاف، پاکستان کے سیاستدانوں کے خلاف بات ہوتی تھی. اور جب سے اس پی ٹی آئی کی حکومت گئی تھی، اس کے بعد سے لے کے پاک فوج کے خلاف جو غلیظ پروپیگنڈا یہاں پہ کیا گیا، اس کے بعد یہاں پر جو محب وطن پاکستانی ہے وہ بہت بڑی تعداد میں. اگر آپ دیکھیں تو تحریک انصاف کے جو جلسے ہوتے تھے اس میں کوئی اتنی بڑی تعداد نہیں ہوتی تھی. یہاں پر 1.8 ملین پاکستانی ہیں، 18 لاکھ پاکستانی ہیں. اس میں سے 200-400 لوگ اگر کسی مظاہرے میں شریک ہو جاتے ہیں تو وہ سب کی جو ہے وہ ترجمانی نہیں کرتے. تو اس لحاظ سے اس چیز کو ایک
ख़त्म करने की ज़रूरत थी, उसके लिए एक ऐसे इनिशिएटिव की ज़रूरत थी जो कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने लिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ यहाँ पर, मैं तकरीबन 20 साल से उनको यहाँ पे उनकी कवरेज कर रहा हूँ, रिपोर्टिंग कर रहा हूँ, वो यहाँ पे रहे हैं काफ़ी अर्सा। तो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को लेके उनकी हमेशा बात होती थी कि वो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को उनके ड्यू राइट्स देना चाहते हैं, और उन्होंने हमेशा कहा था कि जब भी उनकी हुकूमत आएगी, वज़ीर आज़म बनेंगे, तो इसके हवाले से वो इक़दामात करेंगे। तो अब दो चीज़ें हो गई, अब इन ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को हकीकत में इग्नोर किया गया, पिछले कई सालों से किया गया। इनको हमेशा से जो सियासी जमातें हैं, जो दूसरे लोग हैं, उन्होंने हमेशा से वादे किए, लेकिन जो ये जो खिताब हुआ, जो ओवरसीज कन्वेंशन हुआ, इसमें जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ऐलानात किए इनके लिए, और जो सबसे बड़ी बात है, जो गैदरिंग थी, वो ये मसला नहीं है 500 थे या 1500 थे, ये वो लोग थे जो कि नुमाइंदगी करते थे। 86 मुल्कों से लोग आए थे, 86 मुल्कों से ये लोग अपनी जेब से टिकट खर्च के आए थे, अपना काम छोड़ के आए थे, और सिर्फ मकसद एक था पाकिस्तान। और उसके दौरान जो ये यहाँ पर उनकी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जिस तरह उनको ग्रीन चैनल की बहाली का कहा, उनके लिए जो इन्वेस्टमेंट है उस हवाले से बात की, अलग अदालतों की बात की, और फिर बल इनके बच्चों, ओवरसीज पाकिस्तानी के बच्चों को मेडिकल कॉलेजों में 15% कोटा और आम यूनिवर्सिटी में 5% कोटा। इस तरह पहली दफा हुआ कि किसी भी हुकूमत ने ओन किया। इसके बाद आर्मी चीफ का जो खिताब था, वो यहाँ पर ओवरसीज में एक झूठी जो मुहिम चलाई गई, वो पाक फौज के खिलाफ मुहिम थी। हम जो है इसके खिलाफ जो है हम बड़ी देर से लड़े थे भट्ट साहब, आपको पता है, अक्सर बात भी होती थी। पिछले 3 साल तो जारी बात है बड़े टेंस गुजरे, क्योंकि झूठे प्रोपेगेंडे के पीछे इंडिया का पैसा था। वो सोशल मीडिया पे इंजेक्ट करते थे अपने पैसे को, उसको पोस्ट को बढ़ाते थे, आपने खबर और भी दी उसकी थी जो पोस्ट की बाकायदा तौर पर कि ये जो फंडिंग की गई है, इसमें इंडियंस भी आए हैं और इंडियंस ने पैसे भी दिए। बिल्कुल दिए, और मैं तो बड़ी देर से ये कह रहा हूं कि यहाँ पे जो इंडियन सफारत खाना था लंदन में, वो इस पे पेश था। तहरीक इंसाफ के वो लोग जो कि यहाँ पर कम तादाद में जो चंद लीडर थे, वो बाकायदा राब्ते में थे, अमेरिका से भी राब्ते में थे, और अमेरिका और लंदन में जो घिनौनी साजिश पाक फौज के खिलाफ रची गई, आर्मी चीफ के खिलाफ रची गई, वो सिर्फ एक कन्वेंशन ने उसको मलियामेट कर दिया, उस सारी साजिश का खात्मा कर दिया। और जो आर्मी चीफ ने जिस तरह खड़े होकर, जिस तरह उन्होंने बात की, उन ओवरसीज पाकिस्तानियों की आंखों में आंखें मिला के बात की, उनको ओन किया, उनके सामने खड़े होकर अपने दिल को उन्होंने खोल के रख दिया, और उन्होंने ये कहा कि हम आपके साथ हैं। और जिस तरह उनको जो पजीराई मिली, उसके बाद जो लंदन, फ्रांस, पेरिस, उसके बाद यूरोप के दीगर ममालिक, अमेरिका में जिस तरह इस तकरीर की पजीराई हो रही है, वो उस सारे प्रोपेगेंडे को मलियामेट कर रही है कि लोग पाक फौज के खिलाफ है। पाक फौज के खिलाफ नहीं है। 99% जो पाकिस्तानी है वो पाक फौज की इज्जत करता है, पाक फौज के साथ खड़ा है, पाक फौज के साथ उनके दिल धड़कते हैं। सिर्फ और सिर्फ बात ये थी कि उनको मौका दिया जाए, उनकी बात सुनी जाए। बात सुनी गई है, आर्मी चीफ ने भी उनकी बात सुनी है, हुकूमत वक्त ने सुनी है। उस हाल में सिर्फ मुस्लिम लीग नून के लोग मौजूद नहीं थे, मुझे पता है कि कई जो तहरीक इंसाफ के हामी लोग थे वो भी वहां पे मौजूद थे। यहाँ पे से सियासतदान जो लोकल पार्टीज के, लेबर पार्टी के जो चेयरमैन है फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान के, मैंने उनको चोई शौकत अली को भी देखा, मैंने कंजर्वेटिव पार्टी के काउंसलर मुश्ताक लशारी को भी देखा, मैंने मैनचेस्टर से डॉक्टर मलक को भी देखा, मैंने यहाँ से जो लॉर्ड वाजिद जो लेबर पार्टी के मिनिस्टर हैं वो भी वहां पे मौजूद थे। और इवन आप जो वो हाल में अक्सरियत तादाद थी वो बिजनेसमैनों की थी। गो के ये वाजे किया गया था कि ये इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस नहीं है, यहाँ पे किसी किस्म की कोई इन्वेस्टमेंट की बात नहीं होनी। लेकिन क्रॉस द बोर्ड पहली दफा ओवरसीज पाकिस्तानी को मौका दिया गया और उन्होंने इस मौके को अवेल किया। लोग आए, आपको पता 1400 1500 पाउंड की टिकट हुई थी ईस्टर हॉलीडेज की, लेकिन इसके बावजूद वो टिकट जो 600 में मिलती थी लोग 1500 में लेके आए, सिर्फ और सिर्फ इसलिए लेके आए कि उन्होंने अपने पाकिस्तान के लिए, अपने पाकिस्तान की आर्मी के लिए लाखों रुपए खर्च करके लोग आए और अपने मुल्क से अपनी मोहब्बत का उन्होंने सबूत दिया। अगर जवेद साहब इस पर मजीद बात करेंगे, फिलहाल ब्रेक का कहा जा रहा है, टेक अ ब्रेक। से आज तक हमारी कहानी, हमारी तारीख इबारत है एक जहदे मुसलसल से। दुश्मन की मुसल्लत की गई जंगें, दहशत गर्दी का नासूर, एटमी कुव्वत बनने पर लगाई गई बंदिशें, कुदरती आफात और सियासी बदअमनी,
पाकिस्तान और पाकिस्तानियों ने इन सब मुश्किलात को शिकस्त दी है, तो हम फिर क्यों ना आगे बढ़ें एक होकर। मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के मौके, सीपेक जैसे मंसूबों के इम्कानात, हमारे नौजवान, कितनी वजह हैं हमारे पास पुर-उम्मीद रहने की। आए मिलकर उम्मीद के दिए जलाएं, रोशन मुस्तकबिल के लिए। बिलीव इन योरसेल्फ, बिलीव इन पाकिस्तान। वेलकम बैक। खालिद फरूकी साहब, ये बताइएगा कि जिस तरह से कन्वेंशन हुआ और जिस वक्त आप देखते हैं पीटीआई की मौजूदा क़यादत को और उनके दरमियान जो एक बकाया तौर पर इख्तलाफ से आगे की सूरत हाल इस वक्त बन चुकी है, अगर आप नोट करें तो शेर अफजल मरवत कुछ कह रहे हैं और सलमान अकबर राजा किसी और तरफ जा रहे हैं, इस तरह की सूरत हाल। बल्कि बड़ा सामने नज़र आया जो बैरिस्टर गौहर और सलमान अकबर राजा के दरमियान जो सारा कुछ हुआ, वो लाइव सारा सबने देखा। तो क्या ये कहा जा सकता है कि पीटीआई की कमर टूट गई है? देखिए, मैं नहीं कहता इसकी कमर टूटे या ना टूटे, टूटी है या नहीं टूटी। बेसिकली पब्लिक सारा कुछ, अवाम सारा कुछ देख रहे होते हैं कि जब ये, और अवाम ने ही ये फैसला करना होता है। अगर अवाम फैसला कर भी चुके हैं, मतलब मैं जितनी बात कर रहा हूँ इसमें, मैं ये कि बजाय इसके कि अपनी ओपिनियन दूं, मैं समझता हूँ कि पब्लिक सेंटिमेंट क्या है, पब्लिक ने रिएक्ट कैसे किया है। आपने लोगों को मुख्तलिफ मकामात पे, मुख्तलिफ मौके पे इकट्ठा करने की कोशिश की, और लास्ट जो आपने शो किया 9 मई के बाद जो खौफनाक तरीन शो किया इस्लामाबाद में 26 नवंबर वाला, वो हमने देख लिया। 9 नवंबर को जो शो हुआ था, ये लोगों को बेसिकली बहकावे में लाया गया। 9 मई को लोगों को धोखा दिया गया, लोगों को ले जाया गया, लोगों को जिस तरह प्रोपेगेंडा किया गया था, जिस तरह उनके माइंड डेवलप किए गए थे, उसका नतीजा ये निकला कि बहुत से लोग आपके पीछे चले और उनमें से बेगुनाह लोग भी थे। पर मसला ये है कि जब क्राइम कोई शख्स ऐसा भी कर ले जो कि मासूम हो, लेकिन वो उसके बाद क्राइम करने के बाद वो मुजरिम बन जाता है। अदालतें अगर अदालतें उसे सजा दे दे तो फिर वो सारी जिंदगी एक मुजरिम कहलाता है। सो ये मुजरिम, किसी को मुजरिम बनाना भी एक मुजरिमाना फेल है। पाकिस्तान में हुआ ये कि हमारी इस लीडरशिप ने, इस पार्टी की लीडरशिप ने एक मुजरिमाना फेल का इर्तिकाब किया। उन्होंने ऐसे इनोसेंट लोगों को वरगलाया, उनके जहन ऐसे बनाए, जहन साजी जिसको कहते हैं, जहन साजी इस तरह से की कि उनको रियासती इदारों से लड़ाने की पूरी कोशिश की गई। और ख्याल ये था कहीं बैठे बैठे, अपने तौर पे तो वो घरों में सुकून से बैठे हुए थे, ख्याल ये था कि इस तरह लोग निकलेंगे, इस तरह मुकाबला करेंगे, फलां मुल्क में ऐसे हुआ था, लोगों ने की। ओ भाई, वहाँ इश्यूज क्या थे, वहाँ की लीडरशिप क्या थी, वहाँ मामलात क्या थे, वहाँ किस फोर्स के खिलाफ लड़ने के लिए लोग बाहर निकले। आप अपने मुल्क की उस फोर्स के खिलाफ जो कि इस मुल्क की मुहाफिज है, अगर आप लोगों को बाहर निकालेंगे और कहेंगे हमला कर दो, जाके छौनी को लूट लो, आग लगा दो, आप GHQ पे हमला कर दो, आप जाके कोर कमांडर हाउस पे हमला कर दो, तो नतीजा क्या निकलेगा? पहली बात तो ये कि वो मुजरिमाना फेल हुआ। इसके बाद लोग पीछे हटना शुरू हुए कि नहीं भी ये बहुत गलत काम हो गया। अच्छा, अगर किसी ने पहले उस पर माफ़ी नहीं मांगी और अब तक नहीं मांगी, तो वो इस पार्टी की लीडरशिप है। उन्होंने कभी बहाना किया कि नहीं ये तो साजिश हुई, ये तो वही खुद ही सारा कुछ किया गया। फिर कहा गया नहीं जी नहीं, वो तो ऐसे हुआ था, वैसे हुआ था, जब लोग ऐसे करेंगे तो, जब ऐसा होगा तो लोग ऐसे करेंगे। अच्छा, लेकिन लोग उससे पीछे हट गए। ये जब नवंबर वाला वाकया हुआ, 26 नवंबर वाला वाकया हुआ, इसमें आप देखेंगे कि लोगों की तादाद, फिर जब उन्होंने अजाइम देखे कि भाई ये जो लोग वहाँ से निकले हैं, और उसमें पंजाब में से निकलने वालों की तादाद इंतहाई महदूद थी, सिंध से आने वालों की, बलोचिस्तान से आने वालों की तादाद इंतहाई महदूद थी। लोग कहाँ से लेके आए गए? KP से, जहाँ पे हुकूमत है, हुकूमती वसाइल, वहाँ हुकूमती वसाइल, वहाँ सरकारी मुलाजिमीन को लाया। अच्छा, जब उन लोगों ने भी देखा कि भाई ये कुछ यहाँ पे ये करना ये चाहते हैं, मकसद ये है, तो लोग पीछे हट गए। नतीजा ये निकला कि आप ये याद देखें कि जब वो ऑपरेशन हुआ, तो मुझे एग्जैक्ट फिगर जो याद है वो ये था कि तकरीबन 2600 लोग तकरीबन वहाँ बाकी थे जो रुके हुए थे, बाकी लोग निकल चुके थे, भाग चुके थे, चले गए थे। वो 2600 लोगों को मुंतशिर करना रियासत के लिए कोई मुश्किल काम नहीं होता, इससे ज्यादा भी होते कोई मुश्किल नहीं, रियासत के लिए कोई चीज मुश्किल नहीं है। अब वो लोग मुंतशिर भी हो गए। मसला सिर्फ ये है कि पहली बात, जब अवामी सपोर्ट नहीं रही तो कमर टूटी है इस बात से। दूसरी बात, जब बैनुल अक़वामी सतह पे प्रोपेगेंडा किया गया कि वो ट्रंप जो आएगा अल्लाह को पता जाएगा,
تو وہ ٹرمپ کے آنے سے بھی کچھ نہیں ہوا، اس کے نمائندوں کے آنے سے بھی کچھ نہیں ہوا، وہ پاکستان کے معاملات میں مداخلت کرنا ہی نہیں چاہتے، کر ہی نہیں سکتے، یہ داخلی معاملات ہیں، ان کو بھی بتا دیا گیا کہ آپ ہمارے داخلی معاملات میں مداخلت نہیں کر سکتے۔ سو کسی سٹیٹ نے ڈائریکٹ کوئی ایسی بات نہیں کی، اب نا امیدی وہاں سے بھی ہو گئی۔ اس کے بعد پھر آتی ہے جو روزانہ کا ایک وعدہ کیا جاتا تھا کہ کل یہ ہوگا اور 8 دن بعد یہ ہونے والا ہے اور ادارے میں یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، انتشار، وہ سارا کچھ بھی نہیں ہوا۔ وہ انتشار پھیلانے کا جو سہارا دینے والے عناصر تھے وہ آہستہ آہستہ نکل گئے۔ اچھا، اور اب وہ باتیں نہیں رہ گئیں جس کی بنیاد پہ لوگوں کو یہ بتایا جا سکے کہ جناب کل یہ ہو جائے گا۔ نا امیدی جو ہے اس نے پارٹی کی جو لیڈرشپ ہے اس کے اندر اب کیا کرنا ہے، لڑائی جھگڑا پیدا کرنا۔ اب آپ دیکھیں کوئی جو تو آپ نے 2 نام لیے، 2 نام نہیں ہے اس میں، جو بندہ جاتا ہے وہ اپنی داستان آ کے سناتا ہے، اگلا بندہ جو جاتا ہے سارے پچھلے والے کو نگیٹ کر دیتا ہے، پھر اس کے بعد کہتے ہیں نہیں نہیں وہ یہ اصل میں یہ بیسیکلی جو ان کے اوپر ایک بیٹھا ہوتا نا ریڈار تھا، سسٹم تھا، وہ بتاتا تھا کہ یہ کام کریں یہ نہیں کریں، وہ سارا سسٹم ختم ہو گیا۔ وہ سسٹم ختم ہونے سے اب ان کے پاس کوئی گائیڈ نہیں رہا، وہ گائیڈ لائن دینے والا کوئی نہیں ہے۔ سو اس لیے آپ کو انتشار نظر آ رہا ہے، یہ انتشار آپ کو بڑھتا ہوا نظر آئے گا جو کچھ بھی آپ کر لیں، لیکن اس سارے کچھ کی ذمہ داری میں نہیں سمجھتا کہ پی ٹی اے کی جو 2nd کلاس لیڈرشپ ہے اس کی نہیں ہے، 3rd کلاس لیڈرشپ جو اس کی نہیں ہے، فرد واحد کی ہے کہ آپ نے غلط لوگوں کو میسج اپنا کنوے کرتے ہیں، آپ کو پتہ نہیں ہے گراؤنڈ ریالٹی کیا ہے، انہوں نے خود غلط فیصلے لیے اور لوگوں کے کہنے میں یا اپنے ذہن کی جو بھی اطلاع تھی اس کے تحت وہ جو فیصلے لیے وہ اب ان کو بھگتنا پڑے گا۔ نظر آ رہا ہے کہ کمر کس طرح ٹوٹی ہے۔ اچھا، یہ بخاری صاحب آپ کو یاد ہوگا آدم سواتی صاحب کا ایک جو ہے وہ ویڈیو بیان تھا اور اس میں انہوں نے کہا جی کہ میری بات ہو گئی ہے اور اب جو ہے وہ مذاکرات ہوں گے اور اجازت مل گئی ہے، اور پھر علی امین گنڈا پور ملے، پھر وہ کہا گیا کہ جناب بالکل اجازت مل گئی ہے اور ہم مذاکرات کریں گے۔ اچھا، یہ ایک سائڈ سے مسلسل بیانات آتے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر علی ظفر صاحب سے کی ملاقات ہوئی، علی ظفر صاحب نے کہا جی بالکل، میں نے پوچھا، انہوں نے کہا جی میں نے آدم سواتی کو اور علی امین گنڈا پور کو کہا کہ آپ بالکل بات کریں، لیکن اب آج ایک ٹویٹ آ جاتا ہے اور وہ کہا جاتا ہے کہ میں تو بالکل مذاکرات نہیں چاہتا، یہ کس نے کہہ دیا مذاکرات کر؟ یہ کیا سین ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ مذاکرات کا دوسری طرف سے کسی سے کہا ہی نہیں گیا، مذاکرات تو صرف 2 پارٹیز کے دوران ہو سکتے ہیں نا، دوسری پارٹی ہے ہی کوئی نہیں، ایک سائڈ سے خالص بخاری صاحب کو ایک مشکل میں ڈال رہے ہیں۔ اچھا، ابھی تھوڑی دیر بعد آپ کو پتہ چلے گا ٹویٹ وہ کہیں گے میرا تو تھا ہی نہیں، یہ بھی ہو سکتا ہے، تو یہ کیا سین ہے کہ ایک سائڈ کہہ ہی نہیں رہی کہ مذاکرات ہیں یا نہیں ہیں، دوسری سائڈ ظاہر ہے حکومت ہی ہے نا سر، اس طرف سے تو کچھ بھی نہیں آ رہا، آپ ہی کہہ رہے کہ مذاکرات ہو رہے ہیں، آپ ہی کہہ رہے کہ نہیں ہو رہے، یہ کیا سین ہے؟ یہ بنیادی طور پہ جو جیسچرز آ رہے ہیں نا پی ٹی آئی کی جانب سے، لیڈران کی جانب سے، ان کے جو جیل میں بیٹھے فرد کی جانب سے، میں نے پچھلے دنوں کسی پروگرام میں کہہ دیے یہ رقص بسمل ہے، یعنی ایک تڑپتے ہوئے بندے کی فریاد کہہ لیجئے، سلیس اردو میں تڑپنا کہہ لیجئے۔ مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ اس میں بہت انہوں نے ایڈونچرزم کیا کہ کسی طریقے سے اپنے مقاصد حاصل کر لیں۔ وہ ایڈونچرزم سٹارٹ ہوا تھا جوڈیشل ایکٹیویزم سے، جب یہ باہر ہوئے حکومت سے، وہ کام نہیں کیا، اگرچہ اس وقت کی کورٹس نے انہیں کچھ سپورٹ کیا لیکن وہ کام نہیں کیا، تب سڑکوں پہ آ گئے۔ سڑکوں پہ آنے کے بعد 9 مئی جیسا خوفناک واقعہ، پھر 28 نومبر جیسا ایک اور خوفناک واقعہ، لیکن فاروقی صاحب نے جو بات پوائنٹ آؤٹ کی کہ وہ جو پبلک سپورٹ 26 نومبر وہ جو پبلک سپورٹ تھی وہ مفقود ہوتی گئی، سلم ہوتی گئی، نیرو ہوتی گئی۔ اس کے بعد انہوں نے سوچا کہ چلو اب ذرا پارلیمنٹ میں تھوڑی سی شور مچائیں، شاید کچھ مقاصد حل ہو جائیں، وہ بھی انہوں نے کر لیا۔ یعنی آپ دیکھیں کہ امینڈمنٹ کے اوپر جا کے ایگری کر گئے اور پھر بیک آؤٹ کر گئے، وہ بھی کام نہیں کیا۔ پھر انہیں انٹرنیشنل سپورٹ کا سوچا، خطوط لکھے گئے، وہاں پہ لابنگ فرمز جو ہیں وہ پہلے سے ہائرڈ تھیں، ان کو مزید جو پیسہ ہے وہ انجیکٹ کیا گیا، وہاں آگے ریزولوشن، اور انہوں نے بڑے شادیانے بجائے کہ ہاں ہمارا مقصد، لیکن ایسی کئی ریزولوشنز آتی رہتی ہیں، دب جاتی ہیں۔ اب پھر انہوں نے وہ جو ایک اور خواب تھا کہ نہیں ہم نے پولیٹیکل لیڈرشپ سے مذاکرات نہیں کرنے، ہم تو صرف ایک ہی جانب مذاکرات کریں گے، وہاں سے کوئی لفٹ ہی نہیں۔ اور وہاں سے جب واضح بیان آ گیا کہ آپ کے مسائل پولیٹیکل ہیں، آپ پولیٹیکل لیڈرشپ سے بات کریں، ہم تو آپ سے بات
نہیں کرنا چاہتے. اس میں پھر یہ پرسیپشن دینے کی ایک کوشش کی گئی کہ بیک ڈور پہ کہیں نہ کہیں کوئی مذاکرات ہو رہے ہیں. اور اس میں دیکھیے بٹ صاحب ایک سمپل سی بات یہ ہے, ہمارے پاکستانی پولیٹیشینز کا انٹریکشن کسی نہ کسی لیول پہ رہتا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس میں کوئی مذاکرات ہو رہے ہیں. شاید انہوں نے کہا کہ ایک نیا ہم 844 جسے پنجابی میں ہم کہا کرتے ہیں تھڑوں پہ بیٹھ کے چلا دیں, شاید اسی کا یہ اس وقت بندہ کرتا ہے جب تمام جانب سے مایوس ہو جائے. تو بنیادی طور پہ نہ کوئی مذاکرات ہو رہے تھے جہاں تک میری انفارمیشن نہیں, وہ مذاکرات تو سب دوسری سائیڈ سے, دوسری سائیڈ ریفیوزل ہے نا وہاں سے. ادھر سے تو کبھی آیا ہی نہیں کہ ہمارے مذاکرات ہو رہے ہیں نہیں ہو رہے. یہ خود ہی ترلا ڈال کے انہوں نے کہا قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کے کہ سر مذاکرات کریں. ایک ٹائم پہ ایک فکرہ کہا گیا, ایک کہا گیا, وہ ایڈوائز کی گئی کہ آپ سسٹم کے مطابق سسٹم کے ساتھ چلیں. سسٹم جی یہ کہا نا جب ان سے کہا گیا, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ 3 بیانات آئے کہ میں نے اجازت دے دی, اجازت دے دی, اجازت. اب انہوں نے تو اجازت دے دی, دوسری طرف پارٹی نہیں ہے, تو اب کیا کیا جائے. تو پھر اس کے بعد یہی ٹویٹ بنتا تھا جو آپ مینشن کریں کہ میں نے اجازت نہیں. اچھا یہ مغل صاحب بتائیے گا کہ اعظم سواتی صاحب نے جو ویڈیو بیان ریکارڈ کروایا تھا وہ قرآن پاک ہاتھ میں پکڑ کے کروایا تھا, آپ کو یاد ہو, ٹھیک ہے. اچھا اب یہ بتائیں کہ جھوٹا کون ہے, یہ اعظم سواتی صاحب جھوٹے ہیں یا بانی پی ٹی اے جھوٹے ہیں؟ مجھے تو لگتا ہے دونوں ہیں. دونوں ہیں. اس کی وجہ یہ کہ اعظم سواتی صاحب کی ایک اس سے پہلے پریس کانفرنس روتے ہوئے بھی آئی تھی, آپ کو یاد ہوگا. اب میں اس کو صحیح سمجھوں, میں اس کو صحیح سمجھوں, میرے خیال میں یہ اب دیکھیں یہ جو ان کو پتہ چل گیا ہوا ہے سر جو اندر میری بیٹھا بات سنیں, میری بات سنیں. یہ جو ایک بندہ قرآن پاک ہاتھ میں پکڑ کے سر بات کر رہا ہے, ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ ان کی تائید میں بعد میں بیرسٹر علی ظفر صاحب جا کے ملتے ہیں تو پھر وہ باہر آ کے یہ بات کہتے ہیں کہ جی میری بات, انہوں نے کہا جی میں نے اعظم سواتی کو یہ مینڈیٹ دیا, ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ اعظم سواتی جو بات کر رہے ہیں ان کی سائیڈ پہ تو یہ دلیل آ گئی, ان کے حق میں تو ثبوت آ گیا, تو پھر بانی پیٹی جھوٹے نکلتے سر ہیں. اگر انسان سچا ہو نا تو اس سے قرآن مجید فرقان حمید اللہ کی لاریب کتاب ہے, ہر بات میں اسے لانا ضروری نہیں ہے. نہیں بالکل ٹھیک اور بات. وقت ثابت کر دے گا کہ آپ سچے تھے یا جھوٹے تھے. میرے خیال میں جو اندر بیٹھا ہوا ہے نا وہ ان سب سے کھیل رہا ہے, اور ان کو اب پتہ چل گیا ہوا ہے کہ وہ اندر ہم سب سے کھیل رہا ہے. دیکھیں ایک طرف وہ کہہ رہے یہ ہیں بچے ہیں سر, ابھی تک تو یہی لگ رہا ہے نا یہ اپنی دکانیں بھی ان کی بچی ہوئی ہیں یا پھر یہ بچانا چاہ رہے ہیں, لیکن اصل میں یہ بھی اتنے زیادہ سیریس نہیں ہیں. یہ بھی بس وہ جو ہے نا کمپنی کی مشہوری کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں. اتنے زیادہ سنجیدہ یہ بھی نہیں ہے کہ وہ اس کے بیانات کو لے کر دیکھیں نا, وہ ایک بات کرتا ہے اور دوسری دن وہ اس بات سے مکر جاتا ہے. یہ وہ کہتا ہے کہ میں نے جو بات کی نہیں تھی. علی امین خان گنڈاپور کے بارے میں کیا کہا, ترکئی کے بارے میں کیا کہا, اس کو نکال دو, اس کو نہیں میں نے تو اس کو کرپٹ نہیں کہا, میں نے تو کوئی ایسی بات نہیں کی. یہ ان کو بیٹھ کے اندر میں یہ وہ ماچس ہے, کبھی ادھر لگا دیتے ہیں کبھی ادھر لگا دیتے ہیں, اور یہ سارے سیک رہے اس آگ کو. لوگ اس بات کو اب سمجھ گئے ہیں کہ یہ غیر سنجیدہ لوگ ہیں, ان کا کوئی پروگرام نہیں. دیکھیں پولیٹیکل لیڈر کا کوئی ویژن ہوتا ہے, وہ کسی کا اس کا کوئی پروگرام ہوتا ہے, اس پہ لے کے چل رہا ہوتا ہے. ملک کے جو حالات ہیں, معاشی حالات ہیں, سیاسی حالات ہیں, آگے ترقی کیسے ہونی ہے, ہم 2025 میں ہیں, 2030 میں کیا بننا ہے, لیڈرشپ کا پورا ایک ویژن ہوتا ہے, کس طرح سے لے کے چلنا چیزوں کو. سر ان کا ویژن صرف ادھر ہی جا کے ختم ہو جاتا ہے. سوشل میڈیا کی ایک ٹیم ہے جو بیٹھ کے جو بیانیہ بناتی ہے وہ جناب بیانیہ چلنا شروع وہ بھی سر اب ختم ہونا شروع ہو گئی نا. جو لوگ پہلے اس بخار میں مبتلا تھے کہ چیزیں شیئر کرتے تھے الٹی سیدھی سچی جھوٹی, وہ اب لوگوں کو سچائی سامنے دیکھیں سر جھوٹ کی ایک وجہ ہوتی ہے, جھوٹ کا ایک حسن یہ ہے کہ وہ جب آتا ہے تو چھا جاتا ہے, لیکن جب آہستہ آہستہ اس کے چہرے سے دھند اترتی ہے نا تو پھر اس کا بھیانک چہرہ جب سامنے آ جاتا ہے تو لوگ سمجھ جاتے ہیں. میرے خیال میں وہ دھند اترنا شروع ہو گئی ہے. اظہر جوید صاحب, الفت مغل صاحب کا ایک خیال یہ ہے کہ دونوں جھوٹے ہیں, اور انہوں نے اعظم سواتی صاحب کو زیادہ جھوٹا ایک طرح سے قرار دیا. کہتے ہیں انہوں نے پہلے بھی ایک دفعہ روتے ہوئے پریس کانفرنس کی تھی, تو ان کا مطلب یہ کہنے کا یہ تھا کہ یہ زیادہ جھوٹے ہو سکتے ہیں. آپ کے خیال میں زیادہ جھوٹا کون ہے, اعظم سواتی صاحب یا جو ہیں اپنا بانی پی ٹی آئی؟ بٹ صاحب اس میں تو کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے. آپ اعظم سواتی کو تو کسی کھاتے میں لکھے ہی نہ. جو بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب وہ پاکستان کی تاریخ کے سب سے جھوٹے سیاستدان ہیں اور سب سے نکمے سیاستدان ہیں, جنہوں نے سیاست صرف اور صرف اپنی ذات کے لیے کی, جھوٹ کی بنیاد پہ کی. ایک ایسا شخص جو ضیاء الحق کے کہنے پر کرکٹ سے ریٹائرمنٹ واپس لیتا ہے, جو مشرف کا جو ہے وہ ریفرنڈم کا ایجنٹ بنتا ہے, اس کے بعد وہ حرکت کرتا ہے جس سے جو آمریت کو وہ تقویت ملے. وہ ہمیشہ اپنی پارٹی میں بھی آمریت میں رہتا ہے, جو جنرل باجوہ کے ساتھ مل کے ساری نظام کو جس نے لپیٹے رکھا, جو فیض حمید کے اشاروں پہ ناچتا تھا. آپ اس سے جمہوریت کی توقع کرتے ہیں؟ آپ اس شخص کے فیصلے تو دیکھیں جو اسمبلیوں سے باہر نکل آتا ہے,
जो कहता है मैं इन सियासतदानों से बात नहीं करता, जो सिर्फ और सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट से बात करता, वो अपने आप को जमहूरियत का चैंपियन करार देता है। इस शख्स की हिस्ट्री यही है कि जिसने इसके साथ खड़ा हुआ है, उसने सबसे पहले उसको छुरी मारी है, उसको तबाह किया, उसको बर्बाद किया। ये मैं एक बात से इत्तेफाक करता हूं, मेरे किसी दोस्त ने कहा कि ये खेल रहा है, ये बिल्कुल खेल रहा है। ये अपने दोस्तों से खेलता है, अपने पार्टी लीडरों से खेलता है, उनको कभी किसी को कुछ कहता है, कभी किसी को कुछ कहता है, और ये बहुत बड़ा झूठा शख्स है। ये अपने मफाद के लिए ये किसी भी हद तक जा सकता है। साइफर क्या था? झूठा ड्रामा था। साइफर के तहत इसने अब इंटरनेशनल लेवल पे पाकिस्तान की क्रेडिबिलिटी को दांव पे लगाने की कोशिश की। इस शख्स ने पाकिस्तान के मफादात से खेला, और अभी भी बैठा जेल में झूठ बोलता है, जाने वालों को ये कह देता है कि जी मैं डील नहीं कर रहा, दूसरी तरफ वो ये कहता है कि मैंने डील से इनकार नहीं किया। तो ये वो शख्स है। आज सिर्फ रऊफ करासरा साहब का कॉलम पढ़ लें, इसकी हिपोक्रेसी, इसके तमाम जो दो म्यारात है, वो सारे खुल के आपके सामने आ जाएंगे। तो अब वक्त है कि इसके पार्टी के लीडरों को भी सोचना होगा कि कब तक वो गुलाम बने। अब अदर जवेद साहब, टाइम क्योंकि शॉर्ट है, मुझे खालिद फरूकी साहब से पूछना है। सर, ये मैंने आपके सामने एक सवाल रखा है, आपने सुना है सवाल, आपके ख्याल में चलें सच्चा कौन है? ये कह लें, झूठे को छोड़ देते। आप किसी शो को लेके बैठ गए, कोई मुल्क की तरक्की की बात करें, ये झूठ तो चलता ही रहेगा। देखिए सर, मेरी बात मसला सुनिए। देखिए सर, इतनी बड़ी देखिए, एक झूठ हो गया तो लीडरशिप तरक्की है, तो वो बहुत शुरू हो सबक जाएगी। प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, ये वजीर थे और सेनेटर थे, और कौम के सामने इस तरह से चीजें आ रही हैं। मैं चाहता हूँ चीजें एक्सपोज होनी चाहिए। और देखिए मसला ये है कि क्रेडिबिलिटी जो है ना, इनकी एक आदत थी, जब क्रिकेट भी खेलते थे तो दूसरे लोगों की क्रेडिबिलिटी को खराब करते थे। अब उन्होंने सारा अरसा अपनी पार्टी में कोई लीडर पैदा नहीं होने दिया। जो शख्स कोई बात करता है, और फिर पार्टी के अंदर छोटे छोटे ग्रोह खुद ही बनवा दिए ताकि पार्टी के ऊपर दावेदारी कोई ना कर सके, कोई बंदा ऐसा ना आ सके। अब हमें नहीं पता, बेसिकली आप देखिए बड़ा कन्फ्यूजन है इस पार्टी के अंदर। हमें नहीं पता कि जो मुकदमात हैं उनके फैसलों में सजाएं क्या होनी है। जी जाहिर है, ये तो ठीक है, अभी किसी को जब नहीं फैसले इस बात आएंगे का तो ही नहीं पता चलेगा। अच्छा, पता नहीं कितना अरसा किसी को अंदर रहना पड़ता है। हमारी बिल्कुल कतई तौर पे ऐसी कोई ख्वाहिश नहीं है कि कोई सर, जो शख्स है, कानून के मुताबिक लेकिन चीजें जो वो कानून चलनी के चाहिए, मुताबिक वो पता नहीं कौन कितना अरसा रहता है। अच्छा, अब उस गैर यकीनी के आलम में पार्टी हो गई है एक तरह की, बगैर किसी लीडर के, ऐसी बस मतलब क्या उसे कहेंगे आपके, जिसका कोई लीडर रहनुमा कोई नहीं है, हेडलेस पार्टी है एक। अच्छा, अब इसमें आके तो जो शख्स भी बात करता है, उसको दूसरा बंदा जो है उठ के वो सिर्फ इस पार्टी के अंदर अपना हर कोई शेयर वसूल करना चाहता है। हिस्से, जैसे कहते हैं ना कि हिस्से, अपने हिस्से की चीज ले जाना, उसमें लगे हुए हैं। नतीजा इसका ये निकलता है कि आपको नहीं सिर्फ, बल्कि पार्टी के लोगों को भी ये नहीं पता चल रहा कि जो पार्टी की लाइन है इस वक्त, लाइन ऑफ एक्शन जो है वो क्या है। सो आपको उसमें झूठ नजर आएगा। फिर बेसिकली क्योंकि आप डिपेंड नहीं कर रहे अपनी पब्लिक पे, ना अपनी पार्टी की स्ट्रेंथ पे, ना आप अपने मामलात को पार्टी के अंदर, मुल्क के अंदर रख के हल करना चाहते हैं। आप देखते हैं बाहर की कुव्वतों पे। जब बाहर की कुव्वतों पे देख के आप फैसले करते हैं, जो फैसला आप एक दिन करते हैं, आप कभी कहते हैं कि जी हमारी बात बिल्कुल नहीं होगी, फिर आप महसूस करते हैं अच्छा वो दो बंदे आने वाले हैं, तो आप कहते हैं जी डील की बातें, खुद ही डील की बातें भी शुरू करवाते हैं। ये सारा कुछ ऐसे, ये देखें ना, बाज़ औक़ात लोग, मैंने कभी कई दूसरे लोगों से मिला हूँ, दूसरी पार्टी के लोगों से, वो कहते हैं कि बाज़ औक़ात ऐसी बात शुरू हो जाती है अचानक, जिसके बारे में किसी को कोई इल्म नहीं होता। खुद ही एक बात घड़ी जाती है, जनाब ऐसे होगा, नतीजा ये निकलेगा और ये हम ऐसे करने वाले हैं। ये जो अभी आपने स्वाति साहब के बारे में बात की, एक बंदे का, वो मैं अभी जो उल्फत साहब बात कर रहे थे, मैं उससे एग्री करता हूँ कि महज उनकी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस एक नहीं है। एक बंदे का आप माजी याद करें कि वो अमेरिका से पाकिस्तान में तशरीफ लाए थे, और क्या क्या करके वो तशरीफ लाए थे, और उन पर क्या क्या इल्जामात थे। अच्छा, उन्होंने किस तरह अपनी पार्टियां बदली, किस तरह उन्होंने अपने रंग बदला। अच्छा, अब वो जाके एक पार्टी में बैठ गए, उन पे बेसिकली कोई एतबार, वो सच्ची बात भी करेंगे, उन पे एतबार कोई नहीं। सर, दूसरी साइड पे जो देखे ना, उन्होंने कहा मैंने घड़ी बेच के सड़क बनवा दी, सड़क जो है मैं उन्हीं की बात करने पाकिस्तान के पैसे से, मैं उन्हीं की बात करने लगा। दूसरी तरफ वो है, उनका मामला ये है कि मुझे उनका एक इंटरव्यू याद आता है, वो कहते हैं, कभी कहते हैं जनाब देखिए ये बातें, वो टैक्सेशन की बात हो रही थी, ये जो आपके जो असासे होते हैं उसकी बात हो रही थी, तो एक बात वो एक लम्हे करते हुए अगले लम्हे उससे फिर जाते हैं। सो इस पे आपको झूठ भी नजर आएगा, बार फैसला आवाम कर लेंगे। ये हमारा आज का प्रोग्राम था। अपना फीडबैक दीजिएगा। अब आपसे मुलाकात होगी कल अल्लाह के बाद।
बार वक्त।